व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अल्लाह और क़यामत के दिन पर यकीन रखता है, ईमान रखता है, उसे चाहिए कि वो 4 काम करे। ये मुत्तफ़क़ुन अलैहि रिवायत है, यानी ये सही बुखारी में भी है और सही मुस्लिम में भी है। बुखारी शरीफ में इस हदीस का नंबर है 6018 और बुखारी शरीफ ही में ये हदीस दूसरी दफ़ा भी आई है, वहाँ पर उसका नंबर है 6138 और सही मुस्लिम में इस हदीस का नंबर है 174। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। आपने फरमाया कि जो अल्लाह और क़यामत के दिन पर यकीन रखता है वो 4 काम करे। सबसे पहला काम वो ये करे कि वो अपने मेहमान की इज़्ज़त करे। दूसरा काम वो ये करे कि अपने पड़ोसी को तकलीफ़ ना दे। तीसरा काम वो ये करे कि अपने रिश्तेदारों से जुड़े, सिला रहमी करे, कता ताल्लुकी से बचे। और चौथा काम वो ये करे कि अच्छी बात कहे या खामोश रहे, या खामोशी या फिर अच्छी बात, 2 ही सूरतें। मशरिक से लेकर मगरिब तक मुसलमानों की ये शान रही है, मुसलमानों की ये वैल्यू रही है, मुसलमानों की बड़ी मजबूत कदर रही है कि वो मेहमान नवाज और फैयाज हुआ करते थे। कोई मेहमान कहीं से भी चल कर आ जाए, हत्ता कि कोई ऐसा मेहमान भी चल कर आ जाए इनके पास जिससे इनकी किसी वजह से अनाद हुआ करती थी, तो ये बिछ जाया करते थे, ये उसकी चाह किया करते थे, ये उसकी आव भगत किया करते थे। और ये आम रवाज था कि मेहमान कई कई दिन के लिए आया करते थे और मेज़बान रुखसत होने के लिए उन्हें इजाज़त नहीं दिया करते थे। मेज़बान उदास हो जाता था जब मेहमान रुखसत होने के लिए इजाज़त तलब किया करता था। उसकी खिदमत में शब व रोज़ लगे रहना, उसकी खातिर करना, उसकी मदारत करना, उसके आराम का पूरा ख्याल करना और उस मेहमान को अल्लाह की रहमत समझना और उसकी खिदमत को, उसकी तवाज़ो को अपने लिए सादत समझना, ये तमाम मुसलमानों की तमाम इलाकों में हमारे असलाफ की रवायत और शान रही है। लेकिन हमारी जिस तरह से दूसरी अक़दार कमज़ोर हुई हैं, उम्मत में मेहमान नवाजी की वैल्यू और ये शान भी कमज़ोर पड़ती चली जा रही। हम सबको इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को ज़िंदा करना। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंतहाई मेहमान नवाज थे। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पहली वही के बाद जब हज़ूर अक़दस अलैहिस्सलातु वस्सलाम घर गए हैं और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा है कि मुझे चादर उड़ा दो, तो जिन अल्फाज में हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ढारस बंधाई है, आपको हौसला दिया है कि आप तो यतीमों के सर पर हाथ रखने वाले हैं, आप तो बेकसों के मददगार हैं, आप तो बेवाओं का बोझ उठाने वाले हैं। और बहुत अहम बात जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने की कि आपको अल्लाह ज़ाया नहीं होने देगा, अल्लाह तबारक व ताला आपको किसी कीमत भी नुकसान नहीं पहुँचने देगा, इसलिए कि आप मेहमान नवाज हैं। यानी नबवी ज़िंदगी से पहले भी हुज़ूर अक़दस अलैहिस्सलातु वस्सलाम मशहूर थे, सादक भी थे, अमीन भी थे और शदीद किस्म के इंतहा दर्जे के मेहमान नवाज थे। इस कदर को हमने अपने मुआशरे में उजागर करना है, इसलिए कि आजकल के दौर में तर्ज़ ज़िंदगी ऐसा हो गया है कि मेहमान जब आता है कुछ दिन क़याम करने की गर्ज़ से तो इल्ला माशाअल्लाह, लेकिन ऐसा अक्सर होता है कि नागवारी का इजहार किया जाता है, जबकि हुज़ूर अक़दस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेहमान तो अपना रिज़्क़ लेकर आता है, मेज़बान के घर जब वो जाता है तो रिज़्क़ लेकर आता है। दूसरी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस हदीस में कही कि जो अल्लाह और उस आखिरत पर ईमान रखता है तो उसको चाहिए कि अपने पड़ोसी को तकलीफ़ ना दे, पड़ोसी का रास्ता बंद ना करे, उसके घर के आगे हॉर्न ना बजाए, उसकी ख़वातीन को झांके मत, उसको सलाम करे, अगर वो बीमार पड़ जाए तो उसकी इयादत करे, अगर वो मशवरा करने आए तो उसकी तवाज़ा करे और उसको मुखलिसाना मशवरा दे। आजकल ख़ास तौर पर पोश इलाकों में एक अजब चीज़ रवाज पकड़ गई है कि
نہ تو پڑوسی کو تکلیف دی جاتی ہے اور نہ ہی اس سے کسی قسم کا کوئی کنسرن رکھا جاتا ہے، نہ ہی اس سے کے ساتھ کسی قسم کا کوئی تعلق رکھا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے بڑے فخر کے ساتھ کہ نہیں، ہم تو دوسروں کی زندگی میں انٹرفیئر نہیں کرتے، ہم تو دوسروں کی زندگی میں مداخلت نہیں کرتے۔ یہ بھی ایک قسم کی پڑوسی کو تکلیف دینا، یعنی اس کے ساتھ بالکل لا تعلقی ہے۔ جبکہ صحابہ تو فرماتے ہیں کہ اتنی تاکید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے حقوق کی ہمیں لگا کہ شاید کہیں اس کو وراثت میں حصے دار نہ ٹھہرا دیا جائے، اس کا حکم نہ کہیں آ جائے، وہی نہ آ جائے۔ تو پڑوسیوں کے ساتھ اچھا تعلق ہو، عمدہ تعلق ہو، رابطہ ہو، خیر خواہی ہو، ان کو نیکی کی دعوت دی جائے، ان کو ساتھ مسجد لے جایا جائے، ان کو دین کی دعوت دی جائے، اور ان کے گھر، ایک حدیث کی روشنی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی تمہارے گھر میں چیز پک رہی ہے تو تھوڑا سا شوربہ بڑھا لو، پڑوسیوں کے گھر میں جو گھر میں پکا ہے اس کو دینا چاہیے، ہدیتاً، تحفتاً، تحفے دینے چاہیے، آپس میں پڑوسیوں کے گھر بھجوانے چاہیے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ رشتہ داروں سے تعلق کو جوڑے، صلہ رحمی کرے، معاف کر دینا چاہیے، رشتہ داروں کی خطاؤں سے درگزر کرنا چاہیے، دل کو بڑا کرنا چاہیے، اپنے ظرف کو بلند کرنا چاہیے۔ ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے رشتہ داروں سے اچھا سلوک کیے جا رہا ہوں جبکہ وہ ایسے نادان ہیں کہ وہ میرے سے تعلق توڑتے ہیں اور مجھے ایذا دیتے ہیں، مجھے تکلیف دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم جو کر رہے ہو اس پر لگے رہو، اس پر ڈٹے رہو، جب تک تم ایسا کرتے رہو گے اللہ تمہاری مدد کرتا رہے گا۔ یاد رکھیے کہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے جو دوام بخشا ہے وہ اخلاق کو ہے، وہ مثبت رویوں کو ہے۔ بد اخلاقی اور منفی رویوں کو انسان اپنی زندگی ہی میں دم توڑتے دیکھتا ہے اگر وہ مستقل مزاجی اور استقامت کے ساتھ مثبت رویوں کے اوپر گامزن اور کاربند رہے۔ چوتھی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ جو شخص اللہ اور آخرت پر یقین رکھتا ہے اسے چاہیے کہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے، گھٹیا بات نہیں کرے، اوچھی بات نہیں کرے۔ عام ہمارے معاشرے میں ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں کے تکیہ کلام بن جاتے، کوئی کسی گھٹیا سے جملے سے بات کو ختم کرنا یا شروع کرنا، یا گالی کو بک دینا، یا کوئی ایسا مذاق کرنا، یا غیبت کرنا، یا طعن کرنا، یا برے نام سے، الٹے نام سے پکارنا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جتنے بھی زبان کے گناہ ہیں ان کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا کہ یا تو خاموش رہو یا عمدہ اور اچھی بات اس زبان سے نکالو۔ جس طرح سے ہم اپنی شکلوں کو سنوارنے کی کوشش کرتے ہیں اسی طرح سے ہمیں کوشش کرنی ہے کہ اپنی گفتگو کو اور اپنے دلوں کو بھی پاکیزہ کرے اور انہیں سنوارے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔